नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा। और आज हमारे पास बदकिस्मती से एक बहुत ही अफसोसनाक खबर है। और ये ख़बर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो सरबराह हैं अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी, उनके बारे में है। और उनके बारे में बताया गया है कि वो गुज़िश्ता कई माह से खासे बीमार थे, खासे अलील थे, उन्हें दिल की भी तकलीफ़ थी और उन्हें सांस की भी तकलीफ़ थी। और अब बताया गया है कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी का इंतकाल हो गया है। और अल्लामा खादिम हुसैन साहब के बारे में हम आपको बताएं कि सिर्फ चंद दिन पहले उन्होंने फैज़ाबाद में जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने धरना दिया था, उस धरने में भी वो शरीक हुए थे। और वो अलालत के बावजूद और अपनी बीमारी के बावजूद उस धरने में बहुत पुरजोश नज़र आए। उन्होंने अपने कारकुनों से जो खिताब किया था वो भी एक बहुत पुरजोश खिताब था। और उस धरने में जब वो शरीक हुए तो उस वक्त उन्होंने किसी को अंदाज़ा नहीं होने दिया कि वो किस कदर बीमार हैं। और उनकी जो एक्टिविटीज़ दी उस धरने के दौरान, उससे कभी भी ये तासुर नहीं मिला कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी इतने बीमार हैं और उनकी बीमारी की शिद्दत इतनी ज़्यादा है कि जिसके नतीजे में सिर्फ 3 दिन के बाद, फैज़ाबाद का जो धरना था उसके 3 दिन के बाद उनका इंतकाल हो गया। अल्लामा साहब के बारे में आपको बताएं कि अल्लामा साहब 1966 यानी 1966 में पैदा हुए थे। और इस वक्त उनकी उम्र कोई 55-56 साल के करीब थी। और अल्लामा साहब जो हैं वो माजूर भी थे, लेकिन उन्होंने बहुत फ़ाल किस्म की सियासत की। 2015 में उन्होंने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की बुनियाद रखी थी। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को अमली तौर पर जो ज़्यादा अवामी पजीराई मिली, या आप ये कह सकते हैं कि अवाम में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है वो जो नून लीग के दौरे हुकूमत में फैज़ाबाद में जो धरना दिया गया था, उस धरने में अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी के बारे में एक अवामी तासुर जो है उस धरने के दौरान उनका उभरा। और उस वक्त पता चला कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी के इतने फॉलोअर्स भी हैं। उसके बाद से उन्होंने इंतखाबी सियासत में भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान गई। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है उसके जो कारकुन थे उनकी तादाद इतनी ज़्यादा थी कि मुख्तलिफ़ जो इश्यूज़ थे उसके ऊपर वो उनके जलसे जुलूस भी होते रहे। इसके अलावा उनकी बाकायदा तंजीम साजी भी की गई। और इसके साथ साथ कोई मजहबी और हसास नौयत के जो मामलात हैं उनके ऊपर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने एहतजाज का सिलसिला भी जारी रखा, जिसका आखिरी जो एहतजाज था, यानी जो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब की जानिब से जिसकी क़यादत की गई, वो चंद दिन पहले हुआ, जो कि फैज़ाबाद में धरना दिया गया था। इससे पहले तहरीक इंसाफ की हुकूमत में ही सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक फ़ैसला आया था। उस फैसले के ख़िलाफ़ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान एहतजाज करना चाहती थी, लेकिन उस वक्त अमन व अमान के ख़दशे की पेश नज़र अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब और उनके जो दीगर साथी कायदीन हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के, उनको हिफाजती नुक्ता नज़र से तहवील में लिया गया था। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के बारे में ये भी बताया जाता है कि वो एक स्कॉलर भी थे और वो बाकायदगी से दर्स व तदरीस का सिलसिला भी जारी रखते थे। और उनके जो पैरोकार थे और तहरीक लब्बैक के जो कारकुन थे, वो रोज़ाना की बुनियाद पर एक दर्स व तदरीस का एक सेशन होता था। और या अगर रोज़ाना की बुनियाद पर ना हो तो हर दूसरे तीसरे दिन ये दर्स व तदरीस का सिलसिला लाजमी होता था। लेकिन अब ये अफसोसनाक ख़बर आई है कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी जो हैं वो अलालत के बायस इंतकाल कर गए हैं। और इस वक्त जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो कारकुन हैं उनके लिए भी इस ख़बर पर यकीन करना बहुत मुश्किल है। ज़ाहिर है कि ये एक बड़ा सदमा है उनके लिए, और सिर्फ उनके लिए नहीं बल्कि जो दीगर पाकिस्तानी हैं उनके लिए भी ये ख़बर जो है वो बहुत अफसोस और दुख का बायस है। और उनके लिए भी नाकाबिल यकीन ख़बर है ये, क्योंकि सिर्फ 3 दिन पहले तक अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी ने बहुत ही पुरजोश किस्म की तकरीर की थी। और वो उस तकरीर के बाद जब ये धरना मुज़ाकरात के बाद ख़त्म हुआ था तो उस वक्त भी खादिम हुसैन रिजवी साहब ने जो इसका मुआहिदा हुआ था, जो एग्रीमेंट हुआ था,
اس میں یہ اعلان کیا تھا کہ اگر تحریک لبیک پاکستان کے مطالبات پر عمل درآمد نہیں ہوا تو یہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ اسی ایشو کے اوپر دوبارہ بھی احتجاج کرے گی اور دوبارہ بھی دھرنا دے سکتی ہے، اور جو دوبارہ دھرنا ہونا تھا اس کو بھی علامہ خادم حسین رضوی صاحب نے ہی لیڈ کرنا تھا، یعنی علامہ خادم حسین رضوی صاحب نے ہی اس کی قیادت کرنی تھی۔ پنجاب کے کئی علاقے ایسے ہیں جہاں تحریک لبیک پاکستان کا ایک سٹرانگ ہولڈ ہے، اور تحریک لبیک پاکستان نے جو انتخابی سیاست کی 2015 سے لے کر 2020 تک، خاص طور پر 2018 کے الیکشن کے حوالے سے، تو پاکستان کی سیاست کے اوپر بھی تحریک لبیک پاکستان کی جو ایک آئیڈیالوجی تھی یا جو بھی ان کا ایک سیاسی نقطہ نظر تھا جو کہ مذہب کے ارد گرد گھومتا تھا، اس نے پاکستان کی بالعموم سیاست پر بھی اور خاص طور پر پاکستان کی جو انتخابی سیاست ہے اس پر بھی گہرا اثر چھوڑا۔ اب تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ چونکہ خادم حسین رضوی صاحب کا انتقال ہو گیا ہے، تو اب یہ دیکھنا ہے کہ ان کے بعد ایک قائدین کی لیئر تو ہے، ایک یعنی سیکنڈ لیئر، تھرڈ لیئر، فورتھ لیئر کے قائدین جیسے کسی بھی جماعت میں ہوتے ہیں، جیسے مسلم لیگ نون میں ہیں، پیپلز پارٹی میں ہیں اور تحریک انصاف میں بھی ہیں۔ تو اب دیکھنا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کی قیادت جو ہے علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے بعد کون سنبھالے گا، اور یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ تحریک لبیک پاکستان کی جو نئی قیادت آئے گی وہ پھر اس جماعت کو آگے لے کر کیسے چلتی ہے۔ اب کوئی علامہ خادم حسین رضوی کے نظریات سے اختلاف کرے یا اتفاق کرے، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ وہ اپنے پیروکاروں کے لیے ایک کرزمیٹک پرسنالٹی بن گئی تھی، اور ان کے جو پیروکار تھے اور ان کے جو کارکن تھے وہ بڑے ڈیووٹڈ کارکن تھے، اور بہت دور دراز کے علاقوں سے بھی جب بھی انہوں نے کال دی احتجاج کے لیے، دھرنے کے لیے یا کسی جلسے کے لیے، تو ہم نے دیکھا کہ وہ ان کی جو پیروکار تھے وہ کسی مخصوص علاقے تک محدود نہیں تھے۔ پنجاب میں ان کا سٹرانگ ہولڈ تھا، لیکن بہت سے دیگر علاقوں سے بھی ان کے جو پیروکار ہیں وہ بڑی تعداد میں جب بھی وہ کال دیتے تھے کسی احتجاج وغیرہ کی اور دھرنے کی یا جلسے جلوس کی، تو وہ اس وقت آتے تھے۔ ایک اور چیز ہم نے دیکھی جو علامہ خادم حسین رضوی کے بارے میں جو آبزرو کی، کہ وہ ایک اچھے منتظم بھی بن گئے تھے، یعنی انہوں نے تحریک لبیک پاکستان کو ایک سیاسی قوت کے طور پر بھی ڈھالا، ایک ایسی قوت کے طور پہ بھی ڈھالا جس کے پاس اسٹریٹ پاور تھی، یعنی جو احتجاج کر کے بھی اپنے مطالبات منوا سکتی تھی یا اپنے مطالبات منوانے کے لیے راہ ہموار کر سکتی تھی، اور مختلف ایشوز جو وہ اجاگر کرنا چاہتی تھی وہ اجاگر بھی کر سکتی تھی۔ تو اب تحریک لبیک پاکستان کے لیے ایک بڑا خلا پیدا ہوا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ خدا علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی اگلی منزلیں آسان کرے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔